नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लू कमा रायतुमूनी उसल्ली। मेरे मोहतरम भाइयों, नमाज एक अज़ीम रुकन है, इस्लाम का अरकान में से एक अज़ीम रुकन है और ये बहुत अज़ीम इबादत है। और क़यामत के दिन सबसे पहले हुकूकुल्लाह में से इसी नमाज का हिसाब होगा। अगर ये नमाज सही निकल आई तो आगे के मराइल आसान हो जाएंगे, अगर यही सही ना निकली तो फिर आगे के मराइल मुश्किल से मुश्किल तर होते चले जाएंगे। मेरे मोहतरम भाइयों, नमाज से मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू करता हूँ। मेरे पास ये एक नमाज की किताब है, नमाज नबवी, सैयद शफीकुर रहमान साहब की लिखी हुई। ये बेहतरीन किताब है नमाज के मौजू के ऊपर, और इसके अंदर सही हदीसें हैं और उनके मुताबिक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से नमाज़ पढ़ी। तो ये किताब हमारे हर घर के अंदर होनी चाहिए ताकि हमें सही तरीके से इल्म हो कि नमाज जो इतनी अजीम इबादत है उसको हम सही तरीके से अदा करने वाले बने। और इस तरीके से दूसरी अरबी की किताब है मेरे पास, सलातुल मुस्लिम। ये बहुत प्यारी किताब है। इसके अंदर इन्होंने बाकायदा नक्शे बना करके बताए हैं कि नमाज के अंदर शराइत क्या हैं, वाजिबात क्या हैं और नमाज की फ़राइज़ कितने हैं, शरूत क्या हैं, ये सारी बेहतरीन किताब। तो इसलिए हमें इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है कि नमाज से मुतालिक हमें इल्म हो। तो आज मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करता हूँ कि नमाज की शराइत कौन कौन सी हैं। अगर वो शराइत आपकी पूरी नहीं होती तो आपकी नमाज होगी ही नहीं। ये आप याद रखें कि शरत वो होती है कि नमाज से पहले उन शराइत का पूरा होना वो ज़रूरी है। अगर नमाज की शराइत में से एक शर्त भी नहीं है तो उसकी नमाज नहीं है सही। इल्ला ये कि मजबूरी हो, वो शर्त इंसान पूरी करने से आजिज़ हो तो फिर वो उसकी नमाज जिस हाल में वो पढ़ ले। लेकिन अगर वो जानबूझ करके वो शर्त पूरी नहीं करता तो उसकी नमाज बातिल है। उसमें से पहली शर्त क्या है कि सबसे पहली शर्त यह है कि इंसान मुसलमान हो, उसका अकीदा ठीक हो, यानी कि इंसान काफिर व मुशरिक ना हो। ये नमाज के लिए पहली शर्त है। अल्लाह का फरमान है, वलौ अशरकू लहाबित अन्हुम मा कानू यामलून, कि अगर वो शिरक करते तो उनके सारे अमाल बर्बाद हो जाते। ये सूरह अनाम की आयत नंबर 88 है। तो ये शिरक ऐसी बीमारी है कि जो सारे अमाल को बर्बाद कर देता है। तो नमाज के लिए ज़रूरी है कि इंसान मुसलमान हो और मुशरिक ना हो। दूसरी शर्त यह है कि इंसान अक्लमंद हो, यानी कि अगर अक्ल नहीं है, मजनून आदमी है तो उसके ऊपर नमाज नहीं है। ये सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि 3 आदमियों के ऊपर से कलम उठा लिया गया, कि वो एक वो आदमी 3 आदमी के ऊपर से कलम उठा लिया। एक वो आदमी कि जो सोया हुआ है जब तक कि वो जाग ना जाए, दूसरा ये कि बच्चा है जब तक कि वो बालिग ना हो जाए, और तीसरा ये कि जो इंसान मजनून है जब तक वो अक्लमंद ना हो जाए, ठीक ना हो जाए। तो ये अबू दाऊद की रिवायत है। तो ये उसके लिए दूसरी शर्त यह है कि इंसान अक्लमंद हो, नमाज के लिए शर्त। तीसरी शर्त यह है कि इंसान तमीज़, यानी कि वो समझदार आदमी हो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान है, मुर्रू औलादकुम बिस्सलाति वहुम अबना सबई सिनीन, कि जब बच्चा आपका 7 साल का हो जाए तो उसको नमाज का हुक्म दो। यानी कि नमाज बच्चे के ऊपर फ़र्ज़ तो नहीं है, लेकिन उस वक़्त 7 साल की उम्र के अंदर वो समझदार हो जाता है। और इसी तरीके से जब बच्चा 10 साल का हो जाए तो उसको मार करके नमाज़ पढ़ाओ, लेकिन उसके ऊपर फ़र्ज़ उस वक़्त होगी जब वो बच्चा बालिग होगा। यानी कि तीसरी शर्त यह है कि इंसान तमीज़ हो, जानता हो कि क्या पढ़ रहा है। चौथी शर्त यह है कि तहारत, नमाज की चौथी शर्त यह है कि तहारत हासिल करना। यानी कि अगर इंसान उसको गुस्ल की हाजत है, यानी कि वो अपनी बीवी के पास गया और फिर उसको गुस्ल करना उसके ऊपर वाजिब है तो गुस्ल करेगा, वरना उसको वुज़ू करना ज़रूरी है। अगर पानी नहीं मिलता या बीमार है, वुज़ू नहीं कर सकता तो तयम्मुम करेगा, यानी कि वुज़ू, गुस्ल या तयम्मुम। अल्लाह का फरमान, या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुंतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। ये सूरह माइदा की आयत है कि ऐ ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तो अपने चेहरों को धो लो और उसके बाद अपने हाथों को कोनियों समेत धो लो और सरों का मसा करो और अपने पाँव टखनों समेत धो लो। ये सूरह माइदा की आयत है।
اور اس طریقے سے لا تقبل الصلاۃ احدکم اذا احدث حتی یتودع، کہ وضو کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی، رواه مسلم، یہ مسلم کی روایت ہے۔ تو نماز کے لیے یہ شرط، چوتھی شرط یہ ہے کہ وضو کرنا ضروری ہے۔ اس طریقے سے پانچویں شرط نماز کی یہ ہے کہ جسم، کپڑے اور جگہ کا پاک ہونا، یہ ضروری ہے۔ اس طریقے سے اللہ کا فرمان ہے، اللہ رب العزت کا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے کپڑوں کو پاک رکھو۔ اور اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کو، اسماعیل علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا وَطَّاهِرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، کہ میرے گھر کو پاک صاف رکھو طواف کرنے والوں کے لیے اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ تو یہ فرض، یہ نماز اس کی پانچویں شرط یہ ہے کہ جگہ کا پاک ہونا اور کپڑوں کا پاک ہونا، یہ ضروری ہے۔ اس طریقے سے چھٹی شرط یہ ہے کہ ستر کا ڈھانپنا۔ ستر کا ڈھانپنا یعنی کہ مرد کا ناف سے لے کر کے گھٹنوں تک ہے، لیکن اگر کپڑا اس کے پاس زیادہ ہے تو اس کے کندھے بھی ڈھکے ہوئے ہونے چاہیے، اور عورت کا پورا جسم ہی وہ ستر ہے، سوائے چہرے کے اور ہاتھوں کے، ہتھیلیوں کے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان یہ ہے یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ آدم کے اولاد نماز کے لیے ایک وقت اپنی زینت یعنی کہ لباس اپنا لے لو۔ اور اس طریقے سے ساتویں شرط یہ ہے کہ نماز کا وقت ہونا، کہ نماز کا وقت جو ہے وہ ہونا بھی ضروری ہے۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اللہ تعالیٰ کا فرمان کہ مومنوں کے اوپر نماز ان کے وقت مقرر کے اوپر فرض کی گئی ہے، سورہ النساء آیت نمبر 103۔ اس طریقے سے نماز کی آٹھویں شرط یہ ہے کہ استقبال قبلہ، کہ قبلے کی طرف رخ کرنا، یہ بھی نماز کی شرط ہے۔ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، کہ تم جہاں کہیں بھی ہو قبلے کی طرف اپنا رخ کر لو، یعنی قبلہ رخ ہونا یہ آٹھویں شرط ہے۔ اگر انسان جنگل میں ہے، اس نے کوشش کی قبلہ رخ، اور پھر اس نے اپنی طرف سے تصور کر لیا قبلہ اس طرف ہے، اس نے نماز پڑھ لی، لیکن اگر وہ بعد میں اس کو پتہ چلا کہ نہیں قبلہ تو اس طرف تھا، تو اس کی نماز صحیح ہے، اس کو نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی طرف سے کوشش ضرور کریں کہ قبلہ آپ اندازہ لگائیں کس طرف ہے۔ اور اس کے بعد پھر نویں شرط یہ ہے کہ نیت کرنا، دل کے ارادے کا نام ہے، نیت زبان سے نیت ادا کرنا یہ صحیح نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہے، اور دل کے ارادے کا نام ہے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے۔ تو یہ 9 شرائط ہیں نماز کی جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، اور ان میں سے اگر کوئی آدمی ایسا بیچارہ مجبور ہے کہ وہ اس میں سے کوئی شرط پوری نہیں کر سکتا، تو وہ جس حال میں بھی ہے وہ نماز پڑھ لے۔ تو اس کے لیے اللہ کا فرمان ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، کہ تم جتنا اللہ تعالیٰ سے ڈر سکتے ہو اپنی استطاعت کے مطابق آپ اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ تو یہ نماز کی شرائط ہیں، نماز شروع کرنے سے پہلے ان شرائط کا پورا کرنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں مسلمان بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہمیں نماز پڑھنے والا بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔